अस्सलामुअलैकुम प्यारे व्यूवर्स, कैसे हो। आपका मेज़बान आसिफ हाज़िर खिदमत है। वेलकम टू माय चैनल मरकरी एंड कॉपर 1 टन के साथ। मैं उम्मीद रखता हूँ आप लोग ठीक होंगे। आज की वीडियो बहुत ही शानदार और नायाब है और इसमें हमने बहुत से प्रोसेस करने थे जो मुकम्मल किए और ये हमारा एक फ़ाइनल वीडियो समझा जाएगा। और वीडियो का नाम है रोगन गंधक। एक सुरख रोगन गंधक बनेगा और नायाब होगा और अक्सरी होगा। दुनिया इस गंधक के रोगन के पीछे है, लेकिन इसको बनाने के लिए हमें बहुत से मराहिल से गुज़रना पड़ता है। तो सबसे पहले मैं अपने नए आने वाले व्यूवर्स को वेलकम करता हूं और उनको बताता हूं कि इस अक्सीर को बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ी। हमें कुश्ता तूतिया की ज़रूरत पड़ी जो सफ़ेद था, बिला ज़ंगार था। उस कुश्ता तूतिया में मैंने आपको ये बताया कि इसका भी टेस्ट क्या होता है, किस तरीके से हम चेक करेंगे कि तूतिया हमारा क्लियर हुआ है या नहीं। वो एक शानदार टेस्ट भी मैंने आप लोग के साथ शेयर किया, उसको डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, जाकर आप वॉच कर सकते हैं। फिर मैंने आपको नुशादर की बात हमने की कि हमें भाई उसका रोगन चाहिए था। तो मैंने कहा यार पहले नुशादर को कायम करो। वो एक अमल था जिसके ज़रिए हमने नुशादर को कायम किया। कायम करने भाई जब भी रोगन किसी भी चीज़ का बनाना हो तो उसको कायम करना बहुत ज़रूरी है। फिर हमने रोगन नुशादर पिछली वीडियो में बनाया, ठीक होगा जी। अगर आप लोगों ने वो नहीं देखा, पुराने जो मेरे साथ जुड़े हुए लोग हैं वो तो ऑलरेडी देख रहे हैं, उनको पता है। अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, उसको क्लिक करें, आपको वजाहत हो जाएगी। तो 2 छोड़ मैंने तैयार किए इस अक्सीर को बनाने के लिए, आज की वीडियो को बनाने के लिए। दोनों ही अक्सीरुल आज़म समझे जाते हैं। 9 शादर का मतलब है 9 शाही दरवाज़े। एक बहुत होता है शाही दरवाज़ा अगर खुल जाए तो 9 खैर। और दूसरा कुश्ता तूतिया बारंग सफ़ेद विद टेस्ट मैंने बताया भी इसका इस तरीके से टेस्ट कर सकते हैं। तो प्यारे व्यूवर्स, मैं लोगों एक छोड़ बनाकर अक्सीर बनाया करते हैं। ये दोनों अक्सीरुल आज़म हैं, कुश्ता तूतिया भी, रोगन नुशादर भी। इन 2 छोड़ की मदद से आज हम रोगन गंधक बनाएंगे। अब यहाँ पे अगर मैं ये बात करूँ भाई गंधक आपने लेनी है और ये चीज़ें लेनी है, तो आपके जहन में फ़ौरन ये ख्याल जाना चाहिए कि हमें गंधक कैम चाहिए, हमें गंधक कैमुनार चाहिए। लेकिन जो लोग फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं उनको डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, पहले वो गंधक को कैम करके लाएं फिर इसको देखें। क्यों? क्योंकि कायम के बगैर रोगन किसी काम का नहीं है। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। इससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, और एक नसीहत है कि बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लें ताकि आप किसी वीडियो से मिस ना रहें, ताकि आपकी अक्सीर में कोई प्रॉब्लम ना आए। वरना एक आध वीडियो मिस हो सकती है तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और मैं ये वजाहत अपने नए आने वाले व्यूअर्स को इसलिए देता हूँ भाई ताकि वो रह ना जाए। तो अब हमें क्या क्या चाहिए। गंधक आपको चाहिए जी 20 तोला। अब गंधक, अब मैं यहाँ पे देखो बोलूँ या ना बोलूँ, आप ये मेरी हर वीडियो में यही एक नसीहत रहती है कि आपको ये पता होना चाहिए ये सर कायम गंधक की बात कर रहे हैं। तो कायमुन्नार गंधक हमें 20 तोला चाहिए। कुश्ता तूतिया 1 तोला हमने तैयार किया हुआ है, वो हमें चाहिए। रोगन नुशादर जो हम पिछली वीडियो में तैयार कर चुके हैं वो हमें चाहिए। ये 3 चीज़ों के इस्तेमाल से हमने बनाना है। अब प्रोसेस क्या है, काम किस तरीके से करना है, उसके बाद मैं आप लोग को ये बताऊंगा कि इस अमल से ये प्यारे व्यूवर्स वो अक्सीरें हैं जो कभी भी ख़ता नहीं जाती। सवाल ही पैदा नहीं होता कि ये ख़ता जाएं अगर इनके ऊपर प्रॉपर तरीके से काम कर लिया जाए। लेकिन एक बात अमल से पहले थोड़ी सी सुनिएगा। लेकिन आज का अक्सीरगर, आज का कीमियागर कहता है सुबह को इल्म सीखूं और शाम को मैं अक्सीरगर बन जाऊँ। ऐसा नहीं है, वक्त गुज़रता है। लोग देखते हैं कि यार अगर इससे मुझे मुफाद मिल रहा है तो ये मेरा सर है, ठीक है। अगर थोड़ी सी बिज़ी बंदा हो जाता है या कोई जवाब मिलता नहीं है या कमेंट करता रिप्लाई नहीं आता, अभी मेरी भी एक ज़िंदगी है, मैं भी एक प्रोफेशनल हूँ, अपनी लाइफ गुजारता हूँ अपनी फैमिली के साथ, अपने ऑफिस में सारे मामला जो करता हूँ। तो मैंने लोगों को देखा इतने जल्दबाज हैं कि अगर कमेंट का रिप्लाई नहीं आता फॉर एग्ज़ाम्पल तो पता नहीं क्या क्या बोल देते हैं, सोचते भी नहीं हैं।
اور یار سنیاسی فقیر بزرگ جو ہوتے ہیں وہ تو 12 سال محنت لیتے ہیں اور اس کے بعد جا کے پلو پکڑاتے ہیں کہ ہاں یار تمہیں کچھ سکھاتے ہیں، چیک کرتے رہتے ہیں 10 سال کیا یہ ہمارے ساتھ قائم ہوا ہے یا نہیں ہوا۔ آپ ایک دن بھی ساتھ نہیں چلنے والے، تو پہلے اپنے آپ کو تحمل مزاج بنائیں اور اپنے آپ کو برداشت لے کر آئیں، ٹھیک ہے، اور جہاں سے سیکھتے ہیں ان کو صلاح دیا کریں اور جن سے سیکھتے ہیں ان کے لیے دعا کیا کریں، نہ کہ انہی کو کرٹیسائز کیا کریں۔ میں نے بڑے بڑے لوگ دیکھے ہیں سیکھ بھی رہے ہوتے ہیں اور باتیں بھی کر رہے ہوتے ہیں، حالانکہ ان کو ان چیزوں کا پہلے علم نہیں ہوتا، جو وہاں سے سیکھ رہتا ہے اور بات بھی کر رہتے ہیں، حالانکہ میں کہتا ہوں کہ وہ اپنے ساتھ 2 نمبری کر رہے ہوتے ہیں۔ کسی کے ساتھ انہوں نے کیا کر رہی؟ جو اندر سے تسلیم نہیں کرے گا وہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کیا میں آپ کے سامنے بیٹھا تو کیا مجھے نہیں پتہ جی آپ لوگوں کیا کر رہے ہیں، آپ لوگ کس لیول پہ ہیں؟ کیا ہے مجھے سارا آئیڈیا ہے، ہمیں بھی پتہ ہوتا ہے کہ کس کو کس طریقے سے ڈیل کرنا ہے، کس کو کیسے ریپلائی کرنا ہے، آئیڈیا ہوتا ہے۔ خیر میں یہاں پہ بات یہ نہیں کرنا چاہتا، چھوڑے اس باتوں کو۔ گندک 20 تولہ کشتہ توتیا میں ملا کر روغن جو نشادر ہے وہ ملا کر، یعنی اب آپ نے کیا کرنا ہے، ایک کھرل لینا ہے، اس میں 20 تولہ آپ نے کیمو نار گندک ڈال لینی ہے پیارے ویورز، 1 تولہ جو آپ نے کشتہ توتیا اس میں اچھے طریقے سے رگڑائی کرنی ہے۔ کس میں بھائی؟ وہ بھی سالڈ، گندک بھی سالڈ ہے، آپ کا کشتہ توتیا بھی سالڈ ہے۔ اب اس کے اوپر آپ نے روغن نشادر ڈالنا ہے، اور جو ہم نے بہت بڑی اماؤنٹ میں تیار کیا ہے، ٹھیک ہے، 25 دن کا پروسیس تھا، وہ 5 دن، وہ 25-30 دن کا پروسیس تھا۔ روغن نشادر ملا کر کھرل کرنا ہے، اچھے طریقے سے سارا دن کھرل کرنا ہے اور رات کو شبنم میں رکھ دیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ 1 دن کا کام۔ دوسرے دن پھر اب آپ نے توتیا نہیں ملانا، گندک آپ کے پاس وہی کیم ہے، روغن نشادر آپ کے پاس پڑا ہے، آپ کیا کریں گے، تھوڑا سا روغن نشادر کے قطرے ڈال کر سارا دن پھر رگڑائی کریں گے، خود کر لیں، کروا لیں، یہ آپ کے گیٹس ہیں، آپ نے خود اس کو ڈیسائیڈ کرنا ہے ہم نے کیسے کرنا ہے۔ رات کو شبنم میں رکھ دیں۔ یہ پروسیس آپ لوگوں نے پیارے ویورز کرنا ہے، دن کو رگڑائی روغن نشادر کی موجودگی میں، اور یہ کوئی عام روغن نشادر نہیں ہے جو آپ کو لمکا دے گا اور آپ کے کئی دن لگیں گے، ایسا نہیں ہوگا۔ اور رات کو آپ شبنم میں رکھیں گے، دن کو روغن نشادر کی موجودگی میں رگڑائی، رات کو شبنم میں۔ یہ پروسیس آپ کرتے جائیں اور آپ کا جو گندک ہے یہ روغن ہو جائے گا، اور یہ وہ روغن ہے جو اکثیری ہے۔ اب ہمارا یہاں پہ آپ کو کشتہ توتیا بھی بنانا میں نے سکھا دیا، نشادر کو قائم کرنا بھی سکھا دیا، نشادر کو روغن کرنا بھی سکھا دیا، گندک کو قائم کرنا بھی سکھا دیا، گندک کو روغن کرنا۔ ہر ویڈیو کی اپنی اپنی امپورٹنس اور ہر ویڈیو اپنی ویلیو رکھتی ہے کہ ہر چیز کی جس کی آپ کو ضرورت پڑے، آپ کو کوئی کہتا ہے بھی مجھے گندک کیمپ چاہیے، آپ بنا لیں گے، کوئی کہتا ہے مجھے گندک سرخ، آپ بنا لیں گے، کوئی کہتا ہے یار نشادر کیمپ کا طریقہ تو آپ بتا دیں گے۔ اب یہ ساری چیزیں آپ لوگ تیار کرنے کے قابل ہو گئے۔ اب نیکسٹ ہم نے ایک عمل کرنا ہے اگلی ویڈیو میں، اس عمل سے ہم کیا کریں گے، فائنل کریں گے کہ کس طریقے سے نکرہ اور مس پر طرح کریں اور اس کو اکثیر بنائیں، اس کی 1 رتی انف ہوگی۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ، ہماری اکثیر یہاں پہ فائنل ہو چکے ہیں، نیکسٹ تو جسٹ عمل ہے، وہ آپ لوگ کے ساتھ شیئر کیا جائے گا۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں اکثیر پارا جو ہے رنگین سرخ، اس کے عمل کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت